बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। एक ऐसा अज़ाब जिसने 3 बड़े शहरों को निस्तो नाबूद कर दिया। उस अज़ाब के दौरान ऐसा क्या हुआ कि एक औरत पत्थर के मुजस्मे में तब्दील हो गई। वो औरत कौन थी और उसने ऐसा क्या गुनाह किया था कि क़यामत तक के लिए लोगों के लिए इबरत का निशान बन गई। इस वीडियो में हम हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की बीवी के पत्थर बनने के इबरतनाक वाक़ये के बारे में जानेंगे। कौम लूत तारीख़ की एक ऐसी कौम है जिन्होंने गुनाह का एक नया तरीका ईजाद किया था, यानी इस कौम के मर्द मर्दों से जिनसी ताल्लुक़ बनाया करते थे और अपनी ख्वाहिश पूरी करते थे। लिहाजा अल्लाह ताला ने उन्हें इस गुनाह अजीम को छोड़कर सही राह पर लाने के लिए अपने पैगंबर हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को उन इलाकों में माबूस फरमाया जिसे तारीख़ में सदूम कहा जाता है। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को अल्लाह के आज़ाब से डराया और बहुत समझाया कि ये बदफेली एक अजीम गुनाह है। अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए औरतों को पैदा फरमाया है, लिहाजा अपनी ख्वाहिशात को हलाल तरीके से पूरी करो और इस गंदगी से तौबा करो। लेकिन उनकी कौम ने हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की दावत को ठुकरा दिया और ये कह दिया कि अगर तुम्हारा रब हम पर आज़ाब लाने वाला है तो हम तैयार हैं, तुम अपने रब से आज़ाब का मुतालबा कर दो। लिहाजा अनकरीब अल्लाह का आज़ाब उन पर कहर बनकर नाजिल होने वाला था। हुआ यूं कि अल्लाह ने 3 फरिश्ते इंसानी शक्ल में सदूम की तरफ रवाना किए जो हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के घर आए और ये दरख्वास्त की कि हम मुसाफिर हैं और आज रात आपके घर ठहरना चाहते हैं। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम परेशान हुए क्योंकि अगर उन मुसाफिरों को सदूम का कोई शख्स देख लेता तो वो इन खूबसूरत जवानों को पकड़ लेता, क्योंकि ये बदकार कौम सदूम से गुजरने वाले मुसाफिरों को भी नहीं छोड़ते थे और अगर कोई राहगीर उस इलाके से गुजरता तो उन्हें पकड़कर उनसे जबरन बदफेली किया करते थे। लूत अलैहिस्सलाम जानते थे कि उन मेहमानों को सदूम के लोगों से बचाना बहुत मुश्किल है। इसके बावजूद आपने नौजवानों को अपने घर में पनाह दी। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की बीवी ने जब देखा कि घर में खूबसूरत नौजवान मेहमान बनकर ठहरे हैं तो उसके दिल में ये शरारत सूझी कि क्यों ना मैं सदूम के लोगों को जाकर खबर दे दूं कि लूत के घर में खूबसूरत लड़के आए हुए हैं और फिर वो लोग उन्हें पकड़ लें। दरअसल हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की बीवी अब तक आप पर ईमान ना लाई थी। वो काफिर और मुनाफिका थी और अपने कौम में होने वाले तमाम तर बुरे काम की हिमायत करती थी। इमाम कुरतुबी के मुताबिक लूत अलैहिस्सलाम की बीवी का नाम वाइला या वालिया था। वो खुद एक मोअज़्ज़िज़ खानदान से ताल्लुक़ रखने वाली औरत थी। इंजील मुक़द्दस बाब पैदाइश में हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की बीवी का जिक्र मौजूद है, लेकिन वहाँ उनका नाम मौजूद नहीं, जबकि यहूदी लिटरेचर में उसका नाम अड्डू या अडिट लिखा गया है। लिहाजा जब वालिया को ये इल्म हुआ कि ये खूबसूरत नौजवान आज रात हमारे घर मेहमान ठहरने वाले हैं तो वो फ़ौरन सदूम के शरीर तरीन लोगों के पास गई और कहा कि तुम लोग यहाँ क्या कर रहे हो? 3 खूबसूरत नौजवान लड़के मेरे शोहर लूत अलैहिस्सलाम के घर मेहमान बनकर ठहरे हैं। वो आज रात मेरे घर में ही रहेंगे। वो बहुत खूबसूरत और पुरकशिश चेहरे वाले लड़के हैं। तुम लोगों को यकीनन जाकर देखना चाहिए। ये सुनना था कि उन फहाश काम करने वाले लोगों पर शैतान सवार हो गया और वो दौड़ते हुए हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के घर की तरफ भागने लगे। कुछ देर के बाद हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के घर के बाहर एक जम्मे गफीर लगा हुआ था। लोगों ने उनके घर को घेर रखा था और उन लड़कों के साथ बदफेली के इरादे से दीवार पर चढ़ने लगे थे। कुछ लोग घर का दरवाज़ा तोड़ने की कोशिश कर रहे थे। वो नौजवान लड़के जो दरअसल मुक़द्दस फरिश्ते जिब्राइल अलैहिस्सलाम, इसराफिल अलैहिस्सलाम और मिकाइल अलैहिस्सलाम थे, उन्होंने हज़रत लूत अलैहिस्सलाम से कहा कि आप फिक्र ना करें, हम अल्लाह की तरफ से भेजे गए फरिश्ते हैं। इन बदकारों पर जल्द ही अल्लाह का आज़ाब आने वाला है। आप अपने अहलो अयाल को लेकर इस बस्ती से निकल जाएं। रात ख़त्म होने से कबल आपको इन बस्तियों से निकलना होगा और निकलते वक्त कोई शख्स भी पीछे मुड़कर ना देखे, वरना वो भी आज़ाब में गिरफ्तार हो जाएगा। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने ऐसा ही किया कि आपने अपनी 2 बेटियों और बीवी वाइला को साथ लिया और बस्ती से निकल गए। आसमान सुर्ख हो रहा था। आसमान से पत्थर
پتھر کے مینا برس رہے تھے، ایسی گرج کی خوفناک آواز آ رہی تھی کہ ہر مخلوق کانپ اٹھی تھی۔ اس دوران حضرت لوط علیہ السلام اپنی بیوی بیٹیوں اور ان فرشتوں کے ساتھ جلدی جلدی قدم بڑھا رہے تھے، اور چلتے وقت ان کی نظریں غضب الہی کے ڈر سے نیچے جھکی ہوئی تھی۔ اچانک پتھر اور آگ کا ایک بڑا پتھر سدوم کے شہر کے بیچوں بیچ گرا، جس سے بہت خوفناک آواز آئی۔ لہٰذا حضرت لوط علیہ السلام کی منافقہ بیوی وائلا، جو اپنی قوم کے بدکاروں سے محبت رکھتی تھی، اس نے پیچھے مڑ کر دیکھا اور کہا، ہائے ری میری قوم! اس پر اللہ کا عذاب کا ایک پتھر اس کے اوپر گر پڑا اور وہ بھی ہلاک ہو کر اسی جگہ بت بن گئی۔ آخر لوط علیہ السلام کی بیوی وائلا نے پیچھے مڑ کر کیوں دیکھا؟ ایسی کیا چیز تھی اسے پیچھے مڑنے پر مجبور کر رہی تھی؟ دراصل وائلا کے دل میں دنیا کی محبت بسی ہوئی تھی۔ وہ اپنے گھر، مال و دولت اور لوگوں کو پیچھے چھوڑ کر آگے بڑھ رہی تھی۔ لہٰذا جب یہ سب تباہ ہو رہا تھا، اس وقت اس سے رہا نہیں گیا اور اس نے پیچھے مڑ کر دیکھ لیا۔ انجیل کی کتاب لوکا کے مطابق عیسیٰ علیہ السلام کا وقت قریب آیا، یا انہیں آسمان پر اٹھائے جانے سے قبل حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنے حواریوں کو بہت ساری نصیحت کی تھی۔ اس دوران آپ نے فرمایا تھا کہ لوط کی بیوی کو یاد رکھو۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے لوط کی بیوی کو یاد رکھنے کی نصیحت کیوں کی تھی؟ دراصل ایک طرف لوط علیہ السلام اور نوح علیہ السلام کی بیوی تھی، جو پیغمبروں کی زوجہ ہونے کے باوجود کفر میں مبتلا رہی، وہیں دوسری طرف فرعون کی بیوی ہے، جنہوں نے خدائی کے دعوے دار کے محل میں رہنے کے باوجود لا شریک معبود پر ایمان لا کر نجات حاصل کی۔ لہٰذا اللہ نے قرآن مجید میں فرمایا، اللہ تعالیٰ کافروں کے لیے نوح اور لوط کی بیویوں کو بطور مثال پیش فرماتے ہیں۔ وہ دونوں ہمارے بندوں سے دو صالحین بندوں کے نکاح میں تھی، مگر انہوں نے اپنے شوہروں سے خیانت کی۔ وہ اللہ کے مقابلے میں ان دونوں کے کچھ کام نہیں آ سکے، اور دونوں عورتوں سے کہہ دیا گیا کہ جہنم میں داخل ہونے والوں کے ساتھ داخل ہو جاؤ۔ اہل ایمان کے معاملے میں اللہ فرعون کی بیوی کی مثال پیش کرتا ہے، جب اس نے دعا کی، اے میرے رب، میرے لیے اپنے یہاں جنت میں ایک گھر بنا دے، مجھے فرعون اور اس کے اعمال سے بچا اور ظالم قوم سے مجھے نجات عطا فرما۔ آج اسرائیل اور اردن کے درمیان ایک ویران علاقہ پایا جاتا ہے۔ محققین کے مطابق یہ وہی جگہ ہے جہاں زمانہ قدیم میں 3 بڑے شہر آباد تھے، جن کا نام سدوم، عمورہ اور زگھر تھا۔ یہ قوم لوط کا مسکن تھا۔ آج سدوم کے علاقے میں انسانی زندگی کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا۔ یہاں مٹی برباد ہو چکی ہے، وہاں نہ پیڑ پودے لگائے جا سکتے ہیں اور نہ ہی کھیتی کی جا سکتی ہے، یہاں تک کہ پینے لائق پانی بھی نہیں دستیاب۔ کچھ سال پہلے اسرائیلی ریسرچر نے بحر مردار کے پاس ایک لمبا پتھر کا کھمبا دریافت کیا، جو دیکھنے میں تقریباً ایک انسان کی طرح لگتا ہے۔ دراصل یہ لوط علیہ السلام کی بیوی وائلا کا مجسمہ ہے۔ یہ مجسمہ اردن کے ماؤنٹ سدوم نامی پہاڑ پر موجود ہے، جو نہ صرف ایک حیران کن ستون ہے بلکہ دنیا کے ہر شخص کے لیے نشان عبرت ہے۔ حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی کا اس واقعے میں ہمارے لیے ایک عظیم پیغام ہے۔ دراصل ہمیں خود ہمارا محاسبہ کرنا چاہیے کہ کیا ہم واقعی اللہ پر مضبوط ایمان رکھنے والے اور اس کے احکام پر عمل پیرا ہیں؟ کیا ہم کہیں حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی جیسے تو نہیں، جو سب کچھ جاننے کے باوجود خدا سے دور ہیں؟ وائلا کو یہ پتا تھا کہ وہ مہمان خدا کے فرشتے ہیں اور یہ عذاب خدائے برحق کی طرف سے ہے، اس کے باوجود وہ اپنے دل سے دنیا کی محبت کو نہ نکال سکی اور اس کا انجام یہ ہوا کہ وہ ایک پتھر بن گئی۔ کہیں ایسا تو نہیں ہم ظاہری طور پر تو مسلمان ہیں، لیکن ہمارا دل خدا سے دور ہو گیا ہے؟